बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रतदादा गंज बख्श अली हजवेरी 400 हिजरी में अफ़ग़ानिस्तान के शहर गज़नी में पैदा हुए। उस वक्त सुल्तान महमूद गज़नवी का दौर हुकूमत था। गज़नी के जिस महल्ले में आपकी पैदाइश हुई उसका नाम हजवेर था, इसलिए आप हजवेरी कहलाए। आपके वालिद का नाम उस्मान था और आप हसनी सैयद हैं। आपने इब्तिदाई तालीम गज़नी में हासिल की और इस शहर में आप एक बुलंद पाया आलिम दीन थे। जब ज़ाहिरी उलूम से फ़राग़त हासिल कर ली तो बातिनी उलूम की जानिब मुतवज्जे हुए और आपने मुल्क शाम जाकर हज़रत अबुल फ़ज़ल क़तली की बैत फरमाई। उनके मुरीद हुए। आप जुनैदी सिलसिले से हैं। एक मरतबा आप अपने चंद रफ़क़ा और मुर्शिद के साथ महव सफ़र थे कि बारिश हो गई। ज़मीन की कीचड़ से सबके पैर गंदे हो गए और कपड़े भी भीग गए, लेकिन आपके मुर्शिद के ना कपड़े तर हुए ना ही पैरों पर कीचड़ लगी। आपने उनसे दरियाफ़्त किया तो वो फरमाने लगे, जो फ़कीर दुनिया में रहते हुए दुनिया की आलाइशों से अपने दामन को बचा लेता है तो मेरा रब उसके पैर गंदे नहीं होने देता। मैंने अपने दिल से दो चीज़ें निकाल दी, वहम और लालच। तो मेरा रब के साथ ऐसा ताल्लुक़ जुड़ गया कि दुनिया में रहते हुए मैंने दुनिया की नजासतों को अपने करीब नहीं आने दिया। आपके मुर्शिद ने बवक्त विसाल आपको वसीयत फरमाई कि ए अली, हालात कोई भी सूरत इख्तियार कर लें, अपने रब से कभी शिकवा ना करना। दाता साहब को की गई ये नसीहत हम सब के लिए मशाल राह है। आपके मुर्शिद ने ही आपको लाहौर जाने का हुक्म इरशाद फरमाया, जिसका वाक़या कुछ इस तरह है कि मुर्शिद ने इरशाद फरमाया कि ए अली, आप लाहौर जाएं। दाता साहब ने अर्ज़ की कि वहाँ मीरा हुसैन ज़ंजानी मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में मेरी क्या ज़रूरत। इस पर शेख ने फरमाया कि यह हुक्म मैंने नहीं दिया, जो हुक्म मुझे मिला है मैंने आप तक पहुँचा दिया। आप शेख का हुक्म मिलते ही लाहौर की जानिब रख्त सफ़र बांध लेते हैं। उस ज़माने में लाहौर एक छोटा सा कस्बा था। आप रात के वक्त वहाँ पहुँचते हैं, मगर इस बस्ती में दाखिल नहीं होते बल्कि बाहर ही रात बसर करते हैं। सुबह जब आप लाहौर में दाखिल होते हैं तो मुलाहिज़ा फरमाते हैं कि लोग एक जनाजा ला रहे हैं। दरियाफ़्त करने पे मालूम होता है कि यह हज़रत मीरा हुसैन ज़ंजानी का जनाजा है। लाहौर आते ही आपने एक मस्जिद की तामीर फरमाई ताकि सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हो, चूँकि आप अलैहिस्सलाम ने भी मदीना आते ही सबसे पहले मस्जिद की तामीर फरमाई। उस वक्त लाहौर में सूरज की पूजा करने वाले लोग मौजूद थे, मगर अक्सरियत बुत परस्तों की थी। आपकी सीरत व तालीम से लोग हल्का बगोश इस्लाम होने लगे। दाता साहब ने 40 साल तक मुख्तलिफ मकामात पर सफ़र फरमाया, मगर इस दौरान कोई जुमा या बाजमात नमाज क़ज़ा नहीं हुई। आप हनफियुल मसलक थे। आप तसव्वुफ़ का सुतून हैं। वक्त का कोई मुतदावल इल्म ऐसा नहीं था जिस पर आपको दस्तरस हासिल ना हो, बल्कि आपको मुज्तहिदाना बसीरत भी हासिल थी। एक दिन आपके हल्का दर्स में किसी शख्स ने पूछा कि कोई ऐसा अमल बताएं कि जिससे अल्लाह राज़ी हो, उसका कुर्ब हासिल हो जाए, गुनाह भी माफ़ हो, मुसीबतें दूर हो जाएं। आपने इरशाद फरमाया, सदका दिया करो। साइल ने कहा, सदका तो बहुत किस्म का होता है। दाता साहब ने फरमाया, तू लोगों को माफ़ किया कर कि ये बहुत बड़ा सदका है। जब तू लोगों को माफ़ करेगा तो अल्लाह भी तुझे माफ़ करेगा, तुझसे राज़ी होगा, तेरे गुनाह बख्श देगा। आप ख़ुद भी लोगों से दरगुजर फरमाया करते। एक मरतबा किसी सफ़र में थे जिसके बायस आपके कपड़े गर्द आलूद हो गए। आप इस हालत में एक मुसाफिर खाने में दाखिल हुए। आप फरमाते हैं कि ये वो ज़माना था जब मेरी कुछ मनाजिल रुक गई थीं और मैं अल्लाह से दुआ करता था कि मेरे बातनी अहवाल के सफ़र की मनाजिल खोल दे। जब आप मुसाफिर खाने में दाखिल होते हैं तो मुलाहिज़ा करते हैं कि कुछ लोग बैठे खरबूजा खा रहे हैं। आप भी एक जगह तशरीफ़ फरमा हो जाते हैं। किसी ने आपको नहीं पहचाना बल्कि एक फ़कीर समझा। लोग आग पर खरबूजे के छिलके फेंकने लगे। वो एक दूसरे से मजाक कर रहे थे। आपको नागवार गुजरा, मगर आपने दिल में सोचा कि मेरी वजह से अगर अल्लाह की मखलूक कुछ लम्हे के लिए खुश हो जाती है तो उसे खुश होने दो। आप फरमाते हैं कि मैंने उनके रवैये पर सब्र किया कि इसी दौरान मेरे सफ़र की जो राह रुकी हुई थी वो खुल गई और मैंने जान लिया कि सब्र करने और माफ़ करने में क्या राज पोशीदा है। हज़रत अली हजवेरी फरमाते हैं कि एक मरतबा मेरी अपने किसी पीर भाई से कुछ नाराज़गी हो गई तो मुर्शिद ने नसीहत फरमाई कि ए अली, हर खैर व शर अल्लाह की तरफ से है, लोगों की बातों को दिल पर ना लो, नज़रअंदाज कर दो। ये तमाम वाक़यात और इसमें मौजूद नसीहतें हमारे लिए सबक हैं। दाता साहब जब लाहौर तशरीफ़ लाए तो आपको बहुत ज़्यादा सताया गया और 7 मरतबा हिंदुओं ने आपको इतना मारा कि मुर्दा समझकर छोड़ के चले गए। उस दौर में लाहौर का हाकिम राय राजू था। वो मुसलमानों का ज़ाहिरी तौर पर साथ देता मगर दिल में बुग़्ज़ रखता।
داتا صاحب سے دعا کے لیے کہا گیا، آپ نے اس کے حق میں دعا فرمائی، اللہ نے اسے ہدایت دی اور وہ آپ کے عقیدت مندوں میں سے ہو گیا۔ آج بھی داتا صاحب کے پہلو میں ان کا مزار موجود ہے۔ حضرت داتا علی حجویری اپنا ایک واقعہ ذکر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار مبارک پر حاضر تھا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور آپ کی گود مبارکہ میں کوئی بزرگ موجود ہیں۔ آپ نے انہیں اس طرح سنبھالا ہوا ہے کہ ان کے قدم زمین پر نہیں لگنے دیتے۔ میں نے ذوق محبت سے آپ کے قدمین شریفین اور دست مبارکہ کا بوسہ لیا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بزرگ کون ہیں؟ سرکار علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم نہیں جانتے یہ کون ہیں؟ یہ ابو حنیفہ ہیں، یہ تمہارے امام ہیں اور تمہارے شہر والوں کے بھی امام ہیں۔ اس واقعے سے ہمیں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں علماء اور دین کی خدمات انجام دینے والوں کا مقام معلوم ہوتا ہے۔ آپ کی شہرہ آفاق کتاب کشف المحجوب کا پہلا سبق ہی علم پر ہے۔ علم کے مدارج طے کیے بغیر سلوک کی منازل طے کرنا ممکن نہیں۔ مجدد الف ثانی نے فرمایا کہ تصوف اور سلوک کا تمام سفر ہوتا ہی اس لیے ہے کہ شریعت پر حق الیقین ہو جائے۔ سالک جب منزل مقصود پر پہنچتا ہے تو اسے یقین ہو جاتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالکل سچ فرمایا اور یہ حق الیقین ہوتا ہے۔ حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ جو میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ جس سے اللہ جنگ کرے اس کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوتا۔ اس لیے یہ بڑے احتیاط کا مقام ہے کہ اللہ کے ولیوں سے دشمنی انسان کے ایمان کو برباد کر دیتی ہے اور ان کی دوستی سے اللہ اپنے قرب کے دروازے کھول دیتا ہے۔ یوں ہی ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص نے داتا صاحب کی شاعری کا دیوان چرا لیا جس سے آپ کو بہت دکھ ہوا، تو مورخین لکھتے ہیں کہ اس شخص کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ھم یحزنون، یعنی خبردار، بے شک اولیاء اللہ پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ آیت کی ابتدا میں الا کا حرف لایا گیا جس کا مطلب ہوتا ہے خبردار، یعنی تنبیہ فرمائی جا رہی ہے کہ توجہ سے سنو، اور اس کے بعد حرف انا لایا گیا جس کا معنی ہوتا ہے کہ بے شک، یعنی کوئی تردد نہیں ہے بلکہ بات 100% یقینی ہے۔ جب الا اور انا ایک ساتھ ذکر فرمائے جائیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑی تاکید کے ساتھ کوئی بات ذکر فرما رہے ہیں، اور فرما دیا گیا کہ خبردار بھی رہو، اور یہ بھی بتا دیا گیا کہ شک بھی نہ کرنا، بڑے دھیان سے سنو کہ اللہ کے ولی نہ خوف ہے ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اللہ نے اپنے ولیوں کو بلند شان عطا فرمائی۔ جب آپ نے لاہور میں مسجد تعمیر فرمائی تو وہاں کے مسلمانوں نے کہا کہ آپ نے جو مسجد بنائی ہے اس کا محراب قبلہ شریف سے کچھ ہٹا ہوا ہے۔ تو آپ نے عرض کی کہ ہم نے تو عین قبلہ کے سامنے ہی معاملہ رکھا ہے، اگر تم سمجھتے ہو کہ محراب درست نہیں ہے تو محراب کے سامنے کھڑے ہو کر دیکھو کہ کعبۃ اللہ نظر آ رہا ہے یا نہیں۔ جب لوگوں نے دیکھا تو لاہور کے مقام سے کعبۃ اللہ کو واضح طور پر ملاحظہ کیا۔ یہ اللہ والوں کی کرامت تھی کہ نہ صرف آپ لاہور میں تشریف فرما ہو کے خود کعبۃ اللہ کی زیارت فرما رہے ہیں، بلکہ توجہ فرمائی تو دیگر لوگوں نے بھی زیارت کی۔ مرور زمانہ سے قبروں کے نشان مٹ جاتے ہیں، کتنے لوگ اپنے آباء و اجداد کے مدفن تک نہیں جانتے، لیکن کیا وجہ ہے کہ 10 صدیاں گزرنے کے باوجود داتا صاحب جن کی نہ کوئی اولاد ہے نہ انہوں نے کوئی خلیفہ مقرر فرمایا، ان کے مزار پر عقیدت مندوں کا ہجوم آج بھی نظر آتا ہے۔ یہ صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور دین سے اخلاص کا نتیجہ ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، فاذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ حضرت علی حجویری نے کشف المحجوب میں لکھا ہے کہ اگر کسی کو حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کا شوق ہو تو وہ 3 چیزیں اپنا لے۔ سب سے پہلے سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع، یعنی جو قدم اٹھائے وہ سنت کی اتباع میں ہو۔ دوسرا، دل سے حرص کو نکال دے، یعنی ملے اور ملتا رہے، خواہشات اور امید ختم ہی نہ ہوں، یہ تمام چیزیں چھوڑ دے۔ تیسرا، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا اور اس پر ثابت قدم رہنا، یعنی کہ مستقل مزاجی کے ساتھ پوری زندگی گناہوں سے بچتا رہے۔ اولیاء اکرام ہم سب کے محسن ہیں کہ انہوں نے اپنی پوری زندگیاں اشاعت و ترویج دین کے لیے وقف فرمائیں۔ یہ آج ان کی ہی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ لاکھوں غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا اور ان کی موجودہ نسلیں آج مسلمان ہیں۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقص آرا پیر کامل کامل آرا رہنما۔
20 सफ़र मुज़फ़्फ़र को आपका उर्स मुबारक मनाया जाता है। चुनांचा अपने मोहसिनीन को याद रखना और अपनी आने वाली नस्लों तक उनके पैगाम को आम करना हम सब का फ़र्ज़ है। अल्लाह हम सब को आफ़ियत वाली ज़िंदगी और ईमान वाली मौत अता फ़रमाए, आमीन। नेकी की बात लोगों तक पहुँचाना सदका जारिया है। चुनांचा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि हम सब अपनी बातनी इस्लाह का एहतमाम कर सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।